है, यानी फिर सब कुछ सही है। यानी स्टील मिल की करप्शन की, स्टील मिल का चेयरमैन जेल में बंद है और कहते करप्शन नहीं हुई है। नेशनल इंश्योरेंस के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने डिक्लेयर कर दिया करप्शन का, और उसको बरतरफ भी कर दिया है। अब ये सारी चीजें हो रही है, कहते करप्शन नहीं है, ये हाल की करप्शन, गिलानी साहब गवर्नमेंट के इदारों की करप्शन है। और ये नहीं कि मतलब नई बात है, ये पहले भी होती रही है। लेकिन मैंने ये नहीं कहा कि करप्शन नहीं है, निकाल रहा है, नैब ने निकाल रहा। देखिए मैंने ये नहीं कहा कि हमने कोई 100% करप्शन खत्म कर दिया। आपने कहा करप्शन नहीं है, एक बताए केस, मैंने आपको 3 केस बता दिए। देखिए जी, मैंने ये बिल्कुल भी नहीं कहा कि हमने 100% करप्शन खत्म कर दिए। हर चीज में टाइम लगता है। जहां पे आपने एनआईसी की बात की, एनआईसी का केस कोर्ट में है, जब तक के कोई चीज प्रूव नहीं होती मेरे ख्याल से आपको भी किसी को करप्ट करार देने का इख्तियार ना मुझे है ना आपको, वो कोर्ट का इख्तियार है। कोर्ट ने कोई डिसीजन अभी तक नहीं दिया है कि ये करप्शन कोई उन्होंने किसी ने साबित नहीं की। ये अभी जो किसी ने जो एतराजात दाखिल किए थे कि कोई प्रॉपर्टी के मसाइल है, उनकी प्राइसेस में कोई प्रॉब्लम है, तो वो चीजें लेट द कोर्ट डिसाइड। मैं और आप वी आर नॉट जज के हम लोग किसी चीज पे कोई कमेंट इस तरह कर सके, और दिस मैटर इज अंडर द ट्रायल, सो वी डोंट हैव टू कमेंट ऑन इट। वन सेकंड जी, हेलो उससे गिला, अच्छा लाइन इज ड्रॉप। बाकी मेरे रेंटल पावर प्रोजेक्ट पे बात कर, मैं मौजूद दोस्त को जो निहाल साहब जो बात कर रहे थे फाइनेंस की, कि फाइनेंस मिनिस्टर हम लोग कोई हमें नहीं अपॉइंट कर सके या क्या, मैं ये अर्ज करूंगा कि ये तो प्रॉब्लम रहा है आपके साथ। प्रॉब्लम रहा है। मैं आपको एक बात वो पूरी कंप्लीट करने दें कि जब इसाक डार साहब जब फाइनेंस मिनिस्टर बने इसी गवर्नमेंट में, तब उन्होंने फाइनेंस को देखकर, और जब गवर्नमेंट का स्टार्ट था तब बोला कि ये मुल्क दिवाला बन जाएगा, और वो बहुत डेंजरस स्टेटमेंट था। और वो इतना डेंजरस स्टेटमेंट था जिससे मुल्की तौर पे और बैरून मुल्की तौर पे पाकिस्तान के इंटरेस्ट को काफी धचका पहुंचा। तो जब इनके एक एक्सपर्ट, फाइनेंशियल एक्सपर्ट हैं इसाक डार साहब, और मैं भी इसको समझता हूं कि उन्होंने जब मुल्क की फाइनेंशियल पोजीशन स्टार्ट में देखकर ये कमेंट किए, इसका मतलब आप समझ सकते हो कि उस वक्त मुल्क की फाइनेंशियल पोजीशन क्या थी। मुल्क का दिवाला निकाल चुके थे पहले वाले जो इससे पहले बैठे थे। अब इन्होंने बात की कि गवर्नमेंट अपने जो है वो अखराजात कम नहीं करती। मैं बिल्कुल, ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम। इसी पे हम वापस आएंगे। यहाँ पे हमने लेना एक छोटा सा ब्रेक। विल बी बैक, स्टे विद अस। वेलकम बैक। तो गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर लोग कहते हैं बहुत हाई है, इतने मिनिस्टर्स की क्या जरूरत है। आप किसी भी मुल्क को देखें, उनमें 12-20 मिनिस्टर से पूरी हुकूमत चलती। तो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की जो गवर्नमेंट था उसमें आई थिंक 12 मिनिस्टर्स थे या 10 ऐसे कुछ, या 14, उससे ज्यादा तो नहीं थे, सब मिल मिला के। और वो लोग कहते हैं वो एक अच्छी हुकूमत थी, 5 साल चली थी, फिर इलेक्शन हुआ। बट आप लोगों को क्या है कि इतने मिनिस्टर्स रखते हैं, 90 मिनिस्टर्स, पता नहीं क्या। गिलानी साहब इज बैक ऑन द लाइन विद अस, सो वी विल आल्सो आस्क हिम कि ये जो इतनी बड़ी हुकूमत है, इतनी बड़ी गवर्नमेंट मशीनरी है, इसकी क्या जरूरत है? देखिए जी, पोस्ट ऑफिस मिनिस्टर होना चाहिए। मैं आपको एक बात बताऊं कि हमारे मुल्क में मसाइल इतने ज्यादा हैं, उनको फोकस करने के लिए और उनको प्रॉपर टाइम देने के लिए जितने ज्यादा लोग ऑन बोर्ड होंगे और वो लोग उन प्रॉब्लम्स को उस तरह हाईलाइट करेंगे, वो ज्यादा बेहतर। मैं एक मिसाल देता हूं पंजाब का। पंजाब में मुझे आप एजुकेशन मिनिस्टर का नाम बताएं, हेल्थ मिनिस्टर का नाम बताएं, होम मिनिस्टर का नाम बताएं। शहबाज शरीफ। शहबाज शरीफ। कल मैं टीवी पे देख रहा था कि जाली अद्वियात हॉस्पिटल से पकड़ी गई हैं, ठीक है। अब अगर हर काम एक ये मिनिस्टर का काम नहीं है ना, ये तो डीजी हेल्थ का काम, ये डीजी हेल्थ का काम है, बिल्कुल। देखें जी, ये मिनिस्टर का काम नहीं, अगर मिनिस्टर प्रॉपरली अपने डिस्ट्रिक्ट में विजिट करे, क्योंकि ब्यूरोक्रेसी एक दूसरे को हमेशा वो बचाती रहती है, क्योंकि ये हम जब हम करप्शन की बात करते हैं तो हम सिर्फ हुकूमत की करप्शन नहीं, हाँ आप ये गवर्नमेंट की करप्शन की बात नहीं है। करप्शन, सबसे बड़ी करप्शन तो ब्यूरोक्रेसी करती है। एनआरओ के सबसे ज्यादा बेनिफिशियरी तो ब्यूरोक्रेट्स है और फौज, वहां से सबसे बड़ी करप्शन होती है। लेकिन मेरा ये कहने का है कि अगर आपने लीडरशिप कोई रोल दिखाना हो तो वो कैसे दिखाएंगे? मेरा जो सवाल था वो डायरेक्शन का था कि हम किस डायरेक्शन में जा रहे। ब्रेक में आप कहते कि हम गलत डायरेक्शन में जा रहे, निहाल साहब ने कहा हम गलत डायरेक्शन में जा रहे, हम टाइम पास करने के लिए, इन्होंने कहा कि हम टाइम पास करने के लिए सब इधर बैठे हैं। नेशन एंड द पॉलिटिकल लीडर्स ऑफ पाकिस्तान, दे आर नॉट वेरी सीरियस। कॉमन नेशनल एजेंडा वेरी सीरियस जिस दिन आप हो जाएंगे जब कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान को आप फॉलो करेंगे,
آپ قومی اسمبلی اور سینٹ کی سینٹیٹی کو آپ ویٹ دیں گے. کوئی بھی وہ بات کرتا ہو یہ دیکھ رہے ہوں گے آواز کہاں سے آ رہی ہے, بات کون کر رہا ہے یہ نہ دیکھیں, کیا بات کر رہا ہے یہ دیکھیں. آپ اداروں میں اپنے لوگوں کی بھرتیاں بند کرائیں گے. نیپوٹزم جب آپ بند کر دیں گے, امریکہ کے اور کہنے پہ اور باہر سے کنسلٹنٹ انگیج, کنسلٹنٹ کس کام کے لیے؟ قومی اسمبلی کے لوگوں کو ڈائریکشن بتائیں. آپ دیکھیں کہ آج جو آپ کے فائنانس منسٹر ہے انہوں نے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کو اپوائنٹ کیا ہے کہ جو منی آئے گا فلڈ ریلیف کا وہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے تھرو جائے گا. از دیٹ رائٹ مسٹر گیلانی؟ نہیں, یہ فائنانس منسٹر نے, یہ امریکن گورنمنٹ نے ہمیں, امریکن گورنمنٹ, لیکن فائنانس منسٹر نے اناؤنس کیا تھا یہاں پہ. وہ ہے کیری لوگر بل کی جو ہے اس کی ہم مانیٹرنگ کریں گے. جو اس کا ہے فلڈ ریلیف کا جو ہے وہ گورنمنٹ کو ہم نے خود کہا ہے کہ گورنمنٹ خود اس کی مانیٹرنگ کرے, کیونکہ اس کے اندر تو یورپین کمیشن کا بھی ہے اور انگلینڈ کا بھی ہے, سعودی عرب کا بھی ہے. تو اس میں ہمارا جو ہے صرف یو ایس ایڈ کے ساتھ معاہدہ ہوا ہے کہ ہم کیری لوگر کا جو $7 بلین ہے اس کی مانیٹرنگ کریں گے اور اس کا آپ ان دونوں کا مکس کریں گے. آپ کیری لوگر کا جو پیسہ ہے اس کو مانیٹر کریں گے. اور اس کا جو ہے آپ حیران ہوں گی کہ اس کے ساتھ ہم نے ان کے اس کنڈیشن پہ مانا ہے کہ یہ جو کیری لوگر کا پیسہ یہ امریکن پروکیورمنٹ رول سے نہیں یہاں پہ ڈسبرسمنٹ ہوگا, اس کا پاکستان کی PPRA رول سے ڈسبرسمنٹ ہوگا. اور وہ رول جو ہے وہ گورنمنٹ کے اداروں پہ بھی لگیں گے, پروفیشنل اداروں پہ بھی لگیں گے, NGO پہ بھی لگیں گے, امریکن NGO پہ بھی لگیں گے اور پرائیویٹ کمپنی پہ بھی لگیں گے, جو کہ دنیا میں آج تک کہیں نہیں ہوا. اور وہ ہماری بات مان گئے کہ یہ طریقہ ہے اس کو ختم کرانے کا کرپشن کو. اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھے گا کہ اس کے اندر کرپشن کی جو انکوائری جو ہوگی وہ کرے گا US انٹیلیجنس یونٹ, اگر جو بھی اس پہ PPRA رول کے تحت کام نہیں کر رہا, اور پھر اس کا پیسہ جو ہے وہ شفاف طریقے سے خرچ ہوگا. تو یہ ایک بہت بڑی چیز ہے. اگر امریکن گورنمنٹ خود کہہ رہی ہے کہ ہم نے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل سے مانیٹرنگ کروانی ہے تو یہ ایک انڈائٹمنٹ ہے ملک پہ. میں ایک بات بتاؤں, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, آپ نے یہ چیز نوٹ کی کیری لوگر بل پہ اور دوسری سگنیچر کس کی ہے؟ ایک امریکن گورنمنٹ کی دوسری سگنیچر کس کی ہے؟ پاکستان کی گورنمنٹ کی ہے. تو پاکستان کی گورنمنٹ ان چیزوں کو اپریشیٹ کیا نا. میں نے اپریشیٹ تو کیا, لیکن کیوں کرنا پڑ رہا ہے؟ دل پہ پتھر رکھ کے بالکل نہیں کیا. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, بیوروکریسی نے اس ملک کو ہمیشہ لوٹا. بیوروکریسی نے, سیاستدان ہوتا ہے 2 سال کے لیے, بیوروکریٹ 40 سال کے لیے ہوتا ہے. جتنا وہ سسٹم کو سمجھتا ہے, جتنا اس کو ہینکی پینکیز آتی ہیں, اتنے پالیٹیشنز کو نہیں آتی ہیں. نہیں آتی ہیں, بالکل بھی نہیں آتی ہیں. اور اگر بیوروکریٹ چاہے, اگر بیوروکریٹ چاہے تو سیاستدان کچھ بھی نہیں کر سکتا. کوئی بھی منسٹر کچھ نہیں کر سکتا اگر بیوروکریٹ چاہے تو. ایشو یہ ہے کہ بیوروکریسی نے کوئی سسٹم کو ہم ٹھیک کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. اب بیوروکریسی کے سسٹم کو ٹھیک کرنے کے لیے اب ہمیں اس میں کافی مشکلات کا سامنا بھی ہے. اب سب پروسیس میں ہم لوگ جا رہے ہیں اس وقت, کیونکہ اس وقت جو پوزیشن ہمیں جو جس طرح ملا ہے سلسلہ, ہم اس کو ٹھیک کرنے کے لیے کوشش کر رہے ہیں. اس کے لیے ہمیں ٹائم درکار ہے ابھی مزید. اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ اوور نائٹ ہم پورے ایک جادو کی چھڑی چلا لیں گے اور ملک کا پورا سسٹم ٹھیک ہو سکتا ہے, تو یہ کسی سے بھی ٹھیک نہیں ہو سکتا. لیکن کیونکہ آپ نے اس ملک میں تمام تجربے کر کے دیکھ لیے. لیکن شروع کہاں سے کریں گے؟ اگر آپ نے اس کو ٹھیک کرنا ہے, شروع کہاں سے کریں گے؟ دیکھیں جی, سب سے پہلے ہمیں اسٹارٹ کرنا پڑے گا, اور جو ہم لوگ کر بھی رہے ہیں. میں کہتا ہوں سب سے پہلے آپ اس لا کو, جو ہمارا کمیشن اکاؤنٹیبلٹی کا کمیشن بننا ہے, اس لا کو آپ آنے دے دیں. اس کے لیے ہمیں نون لیگ نہیں, اس میں بیوروکریسی کو بڑی ایگزمپشن ملی ہوئی ہے. اس میں کرپشن تو انہوں نے کہا اجازت دے دی گئی آلموسٹ, کہ پکڑ نہیں پڑا. ہاشمی صاحب مجھے بتائیں کہاں پہ جی اس میں یہ کہا گیا, جو اب تک جو ٹیبل ہوا ہے اس میں میمن صاحب یہ لکھا ہوا ہے کہ یہ نان بیلیبل ہوگا, بیلیبل ہوگا, 5 سال سے زیادہ نہیں ہوگا. ریمیشن اور گریڈ 22-21 کو پکڑنے سے پہلے پرمیشن لیا جائے گا. آپ عام آدمی کو پکڑنے سے پہلے, ایک منسٹر کو پکڑنے سے پہلے تو پڑھیں, ڈرافٹیڈ بائی ہوم؟ ڈرافٹیڈ بائی دا بیوروکریٹس, not drafted by the parliamentary legislators. یہ آپ کی بالکل غلط فہمی ہے. یہ غلط 11 سال میں تمام پارٹیز کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. ایک کمیشن میں جب تمام پارٹیز کے لوگ 11 سال میں آپ نے کیا ہوم ورک کیا؟